बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आज हम शुरू करते हैं लीडरशिप एंड मैनेजमेंट का यूनिट नंबर 10 जो कि है ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट। इस यूनिट में हम स्पेसिफिकली डिस्कस करेंगे हर उस एस्पेक्ट को जो ह्यूमन रिसोर्सेज की मुताल्लिक है। ओके, अच्छा, सबसे पहले ह्यूमन रिसोर्सेज होते क्या है? तो जैसा कि आपको मालूम है, ह्यूमन रिसोर्सेज विद इन एन ऑर्गेनाइजेशन वो क्लिनिकल और जैसे कि हम हेल्थ केयर सिस्टम की अगर बात करें तो हेल्थ केयर सिस्टम में ह्यूमन रिसोर्सेज क्या है? जो उधर जो एम्प्लॉयमेंट्स होते हैं, जो एम्प्लॉइज होते हैं, वो सारे के सारे किसी एम्प्लॉइज या एम्प्लॉयर है जो भी है, वो सब के सब जो है ना ह्यूमन रिसोर्सेज में जो उधर क्लिनिकल स्टाफ होता है और जो उधर नॉन क्लिनिकल स्टाफ होता है। क्लिनिकल स्टाफ में जैसे कि डॉक्टर्स है, नर्सेज है, पैरामेडिक्स है, और नॉन क्लिनिकल स्टाफ में जैसे कि गेट कीपर हो गया या क्लीनर वगैरह, ये स्टोर कीपर वगैरह, ये सब कुछ जो है ना ये आते हैं नॉन क्लिनिकल स्टाफ में। तो ये सारे की सारी जो स्टाफ उधर प्रेजेंट होते हैं, इसको हम कहते हैं ह्यूमन रिसोर्सेज। अब इस ह्यूमन रिसोर्सेज को किस तरह मैनेज करना है, तो ये सारी की सारी इस यूनिट में हम डिस्कस करेंगे। अच्छा, सबसे पहली डिफिनेशन ऑफ ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट: द स्ट्रेटेजिक एंड कम्प्रिहेंसिव अप्रोच टू मैनेजिंग एन ऑर्गेनाइजेशंस मोस्ट वेरिएबल एसेट्स। अब ये जो ह्यूमन रिसोर्सेज है, ये ऑर्गेनाइजेशन का सबसे वेरिएबल, सबसे ज्यादा वेरिएबल एसेट, सबसे ज्यादा कीमती असासा जो है ना वो क्या होता है? वो ह्यूमन रिसोर्स या उसके लोग होते हैं, पीपल जिसको हम कहते हैं। ओके, तो इसी के बारे में हम स्ट्रेटेजिकली मीन वेल डिफाइंड प्लान किस तरह तैयार करेंगे, और इसकी मैनेजमेंट के लिए कंप्रहेंसिव अप्रोच, होलिस्टिक अप्रोच हम किस तरह यूज करेंगे। तो इन्हीं को मैनेज करने के लिए, इन्हीं रिसोर्सेज, ह्यूमन रिसोर्स को मैनेज करने के लिए जो स्ट्रेटेजिक और कंप्रहेंसिव अप्रोच हम यूज करते हैं, तो उसको हम कहते हैं ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट। इट इन्वॉल्व्स द प्लानिंग, रिक्रूटमेंट, सिलेक्शन, ट्रेनिंग, डेवलपमेंट, कंपनसेशन एंड रिटेंशन ऑफ एम्प्लॉइज टू कंट्रीब्यूट इफेक्टिवली टू ऑर्गेनाइजेशनल सक्सेस एंड अचीव स्ट्रेटेजिक ऑब्जेक्टिव्स। अब इसी एचआरएम में, ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट में क्या होता है? इसमें एक स्टेप होता है प्लानिंग, जिसमें आप फोरकास्टिंग, पहले से चीजों के एस्टिमेट करते हो। रिक्रूटिंग होता है जिसमें आप स्क्रीनिंग करते हो लोगों को लेने के लिए, इंटरव्यूज वगैरह। फिर सिलेक्शन करते हो। फिर ट्रेनिंग होता है उन लोगों का, विद इन ऑर्गेनाइजेशन को ट्रेन करते हो। फिर उन लोगों का डेवलपमेंट होता है, नॉलेज वाइज, स्किल वाइज डेवलपमेंट होता है। कंपेंसेशन होता है, आप उनको सैलरीज देते हो, बेनिफिट्स वगैरह, एक्स्ट्रा बेनिफिट देते हो। फिर रिटेंशन होता है, रिटेंशन उनके लिए एक पॉजिटिव एनवायरनमेंट आप प्रोवाइड करते हो, और उसमें जो है ना वो लोग खुश होते हैं, वो टर्न आउट नहीं बनते। अब एम्प्लॉइज टू कंट्रीब्यूट इफेक्टिवली टू ऑर्गेनाइजेशनल सक्सेस एंड अचीव स्ट्रेटेजिक। अब ये ह्यूमन रिसोर्सेज आप क्यों जो है ना यूज करते हो? ताकि आपके ऑर्गेनाइजेशन को जो है ना ये इफेक्टिवली कंट्रीब्यूट करे, और जो ऑर्गेनाइजेशन के गोल्स और ऑब्जेक्टिव्स है उनको क्या करे? अचीव करे। अब ये वन बाय वन फंक्शन जो है ना इन डिटेल में बाद में हम पढ़ते हैं। ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट एज टू मेक द मोस्ट प्रोडक्टिव यूज ऑफ ह्यूमन रिसोर्सेज टू द ग्रेटेस्ट बेनिफिट ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन इंडिविजुअल। अब ह्यूमन रिसोर्सेज की जो मैनेजर्स होते हैं, मैनेजमेंट लेवल होते हैं, उसका फंक्शन मेन क्या होता है कि वो ह्यूमन रिसोर्सेज को, ये जो पीपल है ऑर्गेनाइजेशन की, जो एम्प्लॉयमेंट्स है, उसको प्रोडक्टिवली यूज करे। प्रोडक्टिवली मीन कि उसको जितना एफिशिएंटली यूज कर सकते हैं उसको यूज करे। कि किस लिए? ताकि वो जो है ना ऑर्गेनाइजेशन और इंडिविजुअल के खुद के बेनिफिट्स में जो है ना वो आ जाए। ओके, तो सिंपल मीन ये कि ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट का मतलब यही है कि वो इन एम्प्लॉइज को एक ऐसी तरीके पे जो है ना उसको यूटिलाइज करे ताकि वो मोस्ट प्रोडक्टिवली ऑर्गेनाइजेशन के लिए साबित हो जाए। अब ऑर्गेनाइजेशन जो है ना, ऑर्गेनाइजेशन का काम क्या होता है? वो एक तो इसका मेन पर्पस जो होता है वो पैसा कमाना होता है, प्रॉफिट होता है, फाइनेंशियल सक्सेस होता है हर एक ऑर्गेनाइजेशन का, जो भी कंपनी हो। और दूसरा इसके साथ साथ सोशल कमिटमेंट्स भी इसके होते हैं। सोशल कमिटमेंट मीन कि वो जो है ना सिर्फ पैसा नहीं कमाएगा, वो कम्युनिटी को भी जो है ना कुछ बेनिफिट्स देगा। जैसे कि कोई प्राइवेट क्लिनिक है, तो प्राइवेट क्लिनिक एक तरफ तो पैसे भी कमाते हैं, लेकिन दूसरी तरफ वो सर्विसेज भी प्रोवाइड करता है कम्युनिटी को। इंडिविजुअल, अब ऑर्गेनाइजेशन का तो ये काम है कि प्रॉफिट और सोशल कमिटमेंट्स। इंडिविजुअल का काम क्या होता है? वो डेवलपमेंट एंड अचीवमेंट चाहता है। इंडिविजुअल जो एम्प्लॉयमेंट होते हैं, एम्प्लॉइज उधर काम करते हैं, तो उसका तो एक काम होता है कि क्या? डेवलपमेंट। डेवलपमेंट किस चीज में? कि वो अपनी स्किल्स और नॉलेज में इजाफा करे। दूसरा अचीवमेंट। अचीवमेंट किस चीज में? कि वो ऑर्गेनाइजेशन के गोल्स को जो है ना वो क्या करे? अचीव करे। ओके, अच्छा, अब स्टाफ मैनेजमेंट। स्टाफ मैनेजमेंट ये बाद में भी डिटेल में आता है।
The process of overseeing and coordinating the activities of employees within an organization to ensure that they effectively contribute to the achievement of organizational goals and objectives. स्टाफ इधर है, स्टाफ तो आप जानते हैं वो लोग जो एम्प्लॉयमेंट्स होते हैं ऑर्गेनाइजेशन के, जो काम में मसरूफ लोग होते हैं, वो स्टाफ है। अब उन स्टाफ को, उन एम्प्लॉयज को आपने किस तरह मैनेज करना है। तो स्टाफ मैनेजमेंट सिंपली क्या होता है कि आप क्या करो, जो एम्प्लॉयज होते हैं उस एम्प्लॉयज की एक्टिविटीज को आप कोऑर्डिनेट करो और उसको ओवरसी करो, उसको आप देखा करो कि क्या वो एक्टिविटी सही कर रहे हैं या नहीं कर रहे, किस चीज के लिए, ताकि वो ऑर्गेनाइजेशन के गोल्स और ऑब्जेक्टिव को इफेक्टिवली अचीव कर सके। ओके, तो ये सिंपल क्या होता है, स्टाफ मैनेजमेंट होता है। अच्छा, अब इसके बाद फिर होता है मॉडल ऑफ मैनेजमेंट। अब मैनेजमेंट जो है ना, उसके लिए कौन कौन सी मॉडल यूज होते हैं। जब आप स्टाफ मैनेजमेंट होता है या ऑर्गेनाइजेशन की जो मैनेजमेंट होता है उसके लिए कौन कौन सी, तो ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट का जो मोस्ट यूजफुल मॉडल है वो ये है कि आपके पास जो है ना ये रिसोर्सेज है और ये आपके पास आता है आउटकम। रिसोर्सेज आपके पास ह्यूमन रिसोर्सेज होते हैं, फाइनेंशियल रिसोर्सेज होते हैं, रॉ मटेरियल्स होते हैं जो प्रोडक्ट को प्रिपेयर करने के लिए रॉ मटेरियल, टेक्नोलॉजी आपके पास जो है ना कंप्यूटर वगैरह, वाईफाई नेटवर्क वगैरह ये होते हैं, इंफॉर्मेशन सेटअप आपके पास होता है, ये आपके पास रिसोर्सेज है। इन रिसोर्सेज को आप एक ऑर्गेनाइजेशन को देते हो और वो आपको ये आउटपुट देता है। आउटपुट परफॉर्मेंस होता है। परफॉर्मेंस में क्या होता है कि गोल्स अचीव हो गई क्या नहीं, ऑर्गेनाइजेशन या कंपनी की जो गोल्स थे, प्रोडक्ट इतना सेल करना, इतना जो है ना इन चीज़ों में जो है ना इतना प्रॉफिट कमाना, तो ये चीज़ें जो है ना उसकी गोल्स होते हैं, वो गोल्स अचीव हो गई या नहीं, प्रोडक्ट्स कितनी बन गई, साथ में सर्विसेज हमने कितनी प्रोवाइड की, एफिशिएंसी कितना आ गया, टोटल एफिशिएंसी, और इफेक्टिवनेस, हमारे काम का इफेक्टिवनेस क्या है, सोसाइटी पे, अपने ऑर्गेनाइजेशन के लोगों पे क्या इफेक्टिवनेस है। तो ये आपके पास होता है आउटकम्स। अब इस आउटकम्स को, इस रिसोर्सेज को फ्रूटफुली यूटिलाइज करना और इस आउटकम्स को अचीव करना, इसके लिए फिर आप क्या करते हो, आप मैनेजमेंट करते हो। अब वो मैनेजमेंट किस तरह होता है, मैनेजमेंट में सबसे पहले आता है प्लानिंग। सबसे पहले जब भी आप मैनेजमेंट करते हो, मैनेजमेंट फंक्शन को परफॉर्म करते हो, तो आप प्लानिंग करते हो। प्लानिंग में आप क्या करते हो कि आप अपने ऑर्गेनाइजेशन के गोल्स और ऑब्जेक्टिव को सेट करते हो कि कौन से गोल्स हैं और वो गोल हम किस तरह जो है ना अचीव करेंगे, उसके लिए रोड मैप। तो प्लानिंग सैंपल क्या होता है, रोड मैप होता है कि आपने जो है ना अपने ऑर्गेनाइजेशन का रोड मैप किस तरह बनाना है। तो सबसे पहले आप प्लानिंग करते हो ऑर्गेनाइजेशन में। प्लानिंग के बाद आप ऑर्गेनाइजिंग करते हो, जो चीजें आपने प्लान की, अब उस प्लान चीजों को आप ऑर्गेनाइज करते हो। ऑर्गेनाइजिंग का मतलब ये कि जो बंदा होता है उसको अपना अपना रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है ना वो सौंपना, कि ये जो है ना ये नर्स है, इसका काम केयर प्रोवाइड करना है, ये डॉक्टर है, इसका काम जो है ना पेशेंट को और भी जो है ना वो मेडिकल ट्रीटमेंट, डायग्नोसिस वगैरह करनी है, ये जो है ना ये स्टाफ है, ये गेट कीपर है, इसका काम गेट पे रख के सिक्योरिटी वगैरह करना है। तो हर एक बंदे को अपना अपना टास्क और रिस्पॉन्सिबिलिटीज डिजाइन करना, ये ऑर्गेनाइजिंग होता है। प्लानिंग के बाद ऑर्गेनाइजिंग जब आपने जो है ना सब लोगों को ऑर्गेनाइज किया, टास्क आपने हर एक को हवाला किया, तो इसके बाद फिर आप लीडिंग रोल प्ले करते हो। लीडिंग का मतलब ये कि अब जो है ना आप उन लोगों को इन्फ्लुएंस करोगे कि वो अपने अपने गोल्स को अचीव करें, लीड करोगे। लीडिंग क्या होता है, लीडिंग हमने पहले से डिस्कस किया है कि आप थ्रू मोटिवेशन और थ्रू इन्फ्लुएंस आप लोगों को मोटिवेट करते हो। तो यहाँ पे जो है ना यूज इन्फ्लुएंस टू मोटिवेट, लोगों को आप मोटिवेट करते हो कि जो टास्क आपको डिजाइन की गई है उन टास्क को क्या करो, आप अच्छी तरीके से परफॉर्म करो। लीडिंग के बाद फिर आता है कंट्रोलिंग। मैनेजमेंट में मेन फंक्शन कंट्रोलिंग का होता है। कंट्रोलिंग क्या होता है कि आपने जो टास्क डिजाइन की है हर एक बंदे को, तो क्या वो जो है ना उसी तरीके से सही परफॉर्म कर रहे या नहीं कर रहे। तो आप मॉनिटर करते हो हर एक बंदे की एक्टिविटीज और उसमें जो है ना आप करेक्शंस करते हो। ओके, तो ये क्या है, फिर इनमें आप कंट्रोलिंग करते हो कि आप हर एक बंदे की एक्टिविटीज को जो है ना, जो एक्टिविटीज आपने डिजाइन की है वो एक्टिविटीज हर एक बंदा जो है ना वो परफॉर्म कर रहा है और वो जो है ना कि नहीं कर रहा है, या उसमें कोई गलतियां वगैरह है उसको आप जो है ना उनसे निकालते हो। ओके, तो ये है कंट्रोलिंग। तो ये सारी की जो एक्टिविटीज है या सारी प्लानिंग्स है, मैनेजमेंट फंक्शंस है, तो ये सारे के सारे एक दूसरे के साथ क्या होता है, इंटरचेंज होता है। एक दूसरे के साथ जो है ना टाइम टू टाइम हर एक फंक्शन एक दूसरे के साथ क्या होता है, वो इंटरचेंज इन लिंक होता है, और एट द एंड आपको रिजल्ट जो मिलता है वो क्या होता है, वो परफॉर्मेंस होता है। अच्छा, अब जब हम रिसोर्स मैनेजमेंट, ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट पढ़ेंगे, तो ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट में हमने जो है ना फंक्शंस
डिफरेंट टाइप्स ऑफ फंक्शन जो है ना अभी हमने स्टार्ट में डिस्कस की कि इसमें जो है ना प्लानिंग है, रिक्रूटमेंट है, सिलेक्शन है, ट्रेनिंग, डेवलपमेंट, कंपेंसेशन। तो ये एक एक फंक्शन जो है ना ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट के हम इन डिटेल में वन बाय वन इधर पढ़ते हैं। अच्छा, सबसे पहले जो फंक्शन है वो है रिक्रूटमेंट है, कि आपने किस तरह जो है ना एक बंदे को हायर करना है, एक एम्प्लॉय को आपने ऑर्गेनाइजेशन के लिए हायर करना है। तो रिक्रूटमेंट में मेनली आता है एडवर्टाइजिंग, जॉब डिस्क्रिप्शन, पर्सन स्पेसिफिकेशन। ये तीन बातें जो है ना क्या होता है वो आपकी रिक्रूटमेंट में होते हैं। सबसे पहले रिक्रूटमेंट क्या होता है? द प्रोसेस बाय विच अ जॉब वैकेंसी इज आइडेंटिफाइड एंड पोटेंशियल एम्प्लॉयज आर नोटिफाइड। रिक्रूटमेंट में आप सबसे पहले जो है ना अपने ऑर्गेनाइजेशन में वैकेंसी क्रिएट करते हो। जब भी आप वैकेंसी क्रिएट करो तो फिर उस वैकेंसी को आप क्या करते हो? नोटिफाइड करते हो। एम्प्लॉयज को, बाहर के लोगों को जो है ना आप नोटिफाइड करते हो थ्रू एडवर्टाइजमेंट, चाहे जो भी हो। ओके, द नेचर ऑफ रिक्रूटमेंट प्रोसेस इज रेगुलेटेड एंड सब्जेक्ट टू एम्प्लॉयमेंट लॉ। अब ये जो रिक्रूटमेंट प्रोसेस आप करते हो ना, तो ये क्या होता है? ये रेगुलेटेड होता है। ये आपकी जो लॉ है, एम्प्लॉयमेंट लॉ है, उसके मुताबिक आपका रिक्रूटमेंट होगा। मतलब ये कि जैसे कि KPK में बिल पास हो गया कि आप जो भी रिक्रूटमेंट आप करते हो तो उन सारों का बेसिक पे जो है ना वो 35,000 से अबाव होना चाहिए। तो ये लॉ है। अब ये आपने जो भी रिक्रूटमेंट करना है आपने इसी एम्प्लॉयमेंट के लॉ के अंडर ही जो है ना वो सेट करना है। मेन फॉर्म्स ऑफ रिक्रूटमेंट थ्रू एडवर्टाइजिंग इन न्यूज़पेपर, मैगजीन, ट्रेड पेपर्स एंड इंटरनल वैकेंसी लिस्ट। तो अब जब रिक्रूटमेंट आप करते हो तो रिक्रूटमेंट के लिए जो एडवर्टाइजमेंट आप करते हो तो उसके डिफरेंट फॉर्म होते हैं। जो न्यूज़पेपर में, मैगजीन में जो चीज़ें आपको अवेलेबल हो, आपकी प्लेस पे डिपेंड करता है कि उधर जो है ना कौन सी रिसोर्सेज जो है ना वो यूज होते हैं एडवर्टाइजमेंट के लिए। अब रिक्रूटमेंट में दो चीजें इंपॉर्टेंट होते हैं। एक तो एडवर्टाइजमेंट हमने डिस्कस किया कि एडवर्टाइज करना है अपने वैकेंसी को। दूसरा जो है ना आपने रिक्रूटमेंट में जब आप एडवर्टाइजमेंट करते हो तो उस एडवर्टाइजमेंट में आपने जॉब डिस्क्रिप्शन और पर्सन स्पेसिफिकेशन करना है। जॉब डिस्क्रिप्शन क्या होता है? आउटलाइन द रूल ऑफ द जॉब होल्डर। जो बंदा आप हायर करना चाहते हो उसका क्या काम होगा, क्या कौन सा काम जो है ना वो आपकी कंपनी में परफॉर्म करेगा। तो वो रूल ऑफ द जॉब होल्डर जो है ना, सबसे पहले आपने जब भी एडवर्टाइजमेंट करना है तो आप सबसे पहले जॉब डिस्क्रिप्शन करोगे कि उस बंदे का क्या काम होगा हमारी ऑर्गेनाइजेशन में। दूसरा पर्सन स्पेसिफिकेशन, कि उस बंदा जो हमारे ऑर्गेनाइजेशन को चाहिए उनके साथ कौन कौन सी स्किल्स, नॉलेज होना चाहिए। तो आप पर्सन को स्पेसिफाई करोगे। दूसरी में पहले में आपने अपने ऑर्गेनाइजेशन के बारे में बताया कि मुझे इस चीज की जरूरत है। दूसरी में आपने उस बंदे को स्पेसिफिक किया कि मेरे ऑर्गेनाइजेशन में इस चीज की जरूरत है, लेकिन इसके लिए जो बंदा दरकार है वो किस किस्म का बंदा होना चाहिए, किस किस्म का एम्प्लॉयमेंट होना चाहिए। तो वो आउटलाइन ऑफ द स्किल्स एंड क्वालिटीज रिक्वायर्ड फॉर द पोस्ट होल्डर। पोस्ट होल्डर के लिए कौन सी स्किल्स और क्वालिटी होनी चाहिए। एप्लीकेंट्स may demonstrate their suitability through application form, letter और curriculum vitae। तो अब जो एप्लीकेशन लोग सबमिट करेंगे तो एप्लीकेशन या एप्लीकेंट जो होते हैं, जो अप्लाई करना चाहते हैं, तो या तो उसी कंपनी को एप्लीकेशन फॉर्म में भेजते हैं या लेटर भेजते हैं या CV जो है ना उधर सबमिट करते हैं। वो हर एक ऑर्गेनाइजेशन के फिर अपने रिक्वायरमेंट्स होते हैं, वो आपने फुलफिल करने होते हैं। अच्छा, जब आपने रिक्रूटमेंट की, एडवर्टाइजिंग की, आपने जॉब को एडवर्टाइज किया, तो इसके बाद फिर आते हैं सिलेक्शन स्टेप। सिलेक्शन स्टेप में जो मेन चीजें होते हैं, शॉर्टलिस्टिंग होते हैं। कैंडिडेट को आप शॉर्टलिस्ट करते हो, उनसे इंटरव्यू लेते हो। इंटरव्यू के दरमियान आप उनसे प्रेजेंटेशंस करवाते हो। इंटर एक्सरसाइज होते हैं, साइकोमेट्रिक टेस्टिंग होते हैं और एप्टीट्यूड टेस्टिंग। ये जो है ना ये 5 चीजें जो है ना इम्पॉर्टेंट होते हैं कि ये जो है ना आपने इधर करनी है। सबसे पहले सिलेक्शन प्रोसेस, द प्रोसेस ऑफ असेसिंग कैंडिडेट्स एंड अपॉइंटिंग अ पोस्ट होल्डर। एक कैंडिडेट को आप असेस करते हो और असेसमेंट के बाद आप उसको अपॉइंटमेंट देते हो, तो ये आपका सिलेक्शन प्रोसेस होता है। सिलेक्शन प्रोसेस में आप सबसे पहले क्या करते हो कि एप्लीकेंट शॉर्टलिस्टेड, वो लोग आप बुलाते हो जो शॉर्टलिस्टेड आपने की है। तो शॉर्टलिस्टेड लोग जो है ना वो आते हैं। मोस्ट सुटेबल कैंडिडेट सिलेक्टेड, जिन लोगों ने फॉर्म सबमिट किए, CVs वगैरह सबमिट किए, तो आप उन सारी CVs को जो है ना वो देख लेते हो कि कौन से बंदे, कौन से लोग जो है ना हमारे क्राइटेरिया पे पूरा उतरते हैं, तो उनको आप शॉर्टलिस्टेड करते हो। ओके, फिर शॉर्टलिस्टेड के बाद सिलेक्शन प्रोसेस वेरीज अकॉर्डिंग टू ऑर्गेनाइजेशन। सिलेक्शन प्रोसेस हर एक ऑर्गेनाइजेशन के डिफरेंट होते हैं। कुछ लोग इंटरव्यूज करते हैं, कुछ लोग प्रेजेंटेशन करते हैं, कुछ लोग जो है ना कोई टेस्ट वगैरह अरेंज करते हैं। तो हर एक ऑर्गेनाइजेशन के डिफरेंट प्रोसेस होते हैं।
اور کامنلی جو یوز ہوتے ہیں انٹرویو، موسٹ کامن میتھڈ ہوتا ہے کہ لوگ جو ہے نا آرگنائزیشن کمپنیز میں موسٹ کامنلی انٹرویو لیتے ہیں، یا سائیکومیٹرک ٹیسٹ ہوتے ہیں۔ سائیکومیٹرک میں کوگنیٹو اسکل جو ہے نا اس کی چیک کی جاتی ہے۔ کون سی اسکلز؟ کوگنیٹو اسکلز اسیسنگ دا پرسنالٹی آف دا ایپلیکنٹس ویل دے فٹ ان۔ اس میں جو ہے نا سائیکومیٹرک میں اس کی پرسنالٹی ٹیسٹ کی جاتی ہے، پرسنالٹی کو چیک کیا جاتا ہے کہ اس کی پرسنالٹی جو ہے نا ہماری جاب کے ساتھ وہ کمپیٹیبل ہے یا نہیں ہے۔ اوکے، تیسرے نمبر پہ ایپٹیٹیوڈ ٹیسٹ ہوتا ہے۔ ایپٹیٹیوڈ ٹیسٹ میں اس کی اسکلز کو چیک کیا جاتا ہے کہ اس بندے کے ساتھ اسکلز ہے یا نہیں ہے، اور کون سی اسکلز ہے وہ ہماری جو ایڈورٹائزمنٹ ہے اس کے مطابق ہے یا نہیں ہے۔ اینٹرے ایکسرسائز، ٹرے میں جو ہے نا کچھ چیزیں رکھ دی جاتی ہیں اور اس کو کہا جاتا ہے کہ اس فنکشن کو پرفارم کرو، تو یہ کیا ہوتا ہے؟ اینٹرے ایکسرسائز۔ Enter the activity based around what the applicant will be doing. Writing a letter to a disgruntled customer. تو یہ جو ہے نا آپ کو ایک چیز پرووائڈ کی جاتی ہے اور آپ کو کہا جاتا ہے کہ یہ کام کرو۔ ایک رینڈملی آپ کو جو ہے نا کوئی فنکشن جو ہے نا ایزیوم، جیسا کہ آپ کو کہا جاتا ہے کہ آپ ایک ڈسگرنٹل کسٹمر، ایک ناراض کسٹمر کو جو ہے نا آپ لیٹر لکھو اور اس کو آپ کنوینس کرو، تو وہ آپ کو بتائے گا۔ یا جیسا کہ بہت سارے انٹرویوز میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ آپ سیل کرتے ہو تو یہ چیز میرے لیے ابھی سیل کرو، اوکے، یا یہ والا کام جو ہے نا ابھی پرفارم کرو، تو یہ کیا ہوتا ہے؟ انٹرے ایکسرسائز ہوتا ہے۔ اچھا، دوسرا اس کے بعد جو ہے نا پھر کچھ لوگ پریزنٹیشن لیتے ہیں، لوکنگ فار ڈفرنٹ اسکلز ایز ویل ایز آئیڈیاز آف دا۔ پریزنٹیشن میں کیا ہوتا ہے؟ پریزنٹیشن میں بندہ اپنی آئیڈیاز کو ایکسپلور کرتے ہیں کہ میری کیا آئیڈیاز ہے۔ ایک ٹاپک میں وہ جب ڈسکشن کرتے ہیں تو پھر پتہ چلتا ہے کہ اس کی اسکلز کیا ہے اور اس کی آئیڈیاز اباؤٹ دا آرگنائزیشن یا کمپنی یا اس جاب کے حوالے سے کیا ہے، یہ پریزنٹیشن سے پتہ۔ تو یہ سلیکشن پروسیس ہوتا ہے، اس کے تھرو آپ سلیکشن کرتے ہو۔ اچھا، اس کے بعد جو ہے نا پھر امپلائمنٹ لیجسلیشن ہوتا ہے۔ امپلائمنٹ لیجسلیشن میں کیا ہوتا ہے؟ ایکول اپرچونٹیز، ڈسکریمنیشن، یونین ریکگنیشن، کنٹریکٹس، ہیلتھ اینڈ سیفٹی اینڈ EU ڈائریکٹیوز۔ تو اب یہ جو ہے نا ون بائی ون ہم ڈسکس کرتے ہیں کہ امپلائمنٹ لیجسلیشن میں اب کیا ہوتا ہے۔ امپلائمنٹ لیجسلیشن میں سب سے پہلے انکریزنگ دی امپورٹینس آسپیکٹ آف دا HRM رول۔ اب امپلائمنٹ لیجسلیشن جو ہے نا یہ ایک امپورٹنٹ آسپیکٹ ہے ہیومن ریسورس مینجمنٹ میں۔ جو ابھی جس چیز کا امپورٹنس زیادہ بڑھ رہا ہے وہ کیا ہوتا ہے؟ وہ امپلائمنٹ لیجسلیشن۔ اب یہ کیا ہے؟ وائڈ رینج آف ایریاز فار اٹینشن، یہ ایک وائڈ رینج ایریا پر اٹینشن ہوتا ہے۔ ایڈ میں کیا ہوتا ہے؟ ایڈز ٹو دا کاسٹ آف بزنس۔ اور یہ امپلائمنٹ لیجسلیشن جو ہے نا یہ بزنس کے ساتھ جو ہے نا یہ کیا ایڈ کیا جاتا ہے، اس پہ جتنا خرچہ آتا ہے تو وہ خرچہ بزنس کے ساتھ جو ہے نا وہ ایڈ کیا جاتا ہے۔ ایون اسمال بزنس لیجسلیشن ریلیٹنگ ٹو دا امپلائیز از امپورٹنٹ۔ اس میں آپ سمپلی کیا کرتے ہو امپلائمنٹ لیجسلیشن میں؟ اس میں جو لوگ آپ ہائر کرتے ہو ان لوگوں کے بارے میں آپ لیجسلیٹ کرتے ہو کہ یہ بندہ میں ہائر کرتا ہوں تو اس کے لیے کون سی سیکیورٹی چاہیے، کیا کیا پروٹیکشن اس بندے کے لیے چاہیے، کیا کیمیکلز، یہ کیمیکل میں کام کرے گا تو اس کے لیے کون سی پروٹیکٹیو انوائرمنٹ اس کے لیے کریٹ کرنا، یا اس طرح کی ہاسپٹل میں ہے، ہاسپٹل میں ایک نرس کو آپ ہائر کرتے ہو تو نرس کے لیے جو ہے نا کون کون سی پروٹیکٹیو انوائرمنٹس ہے، اس کے لیے جو ہے نا ماسک جو ہے نا اس کے لیے گاؤنز وغیرہ، یہ چیزیں جو ہے نا یہ پرووائڈ کرنا، یا اس کے لیے جو ہے نا اس کی ڈیوٹیز کے بارے میں، اس کے ورکنگ ہاور کے بارے میں جو ہے نا بات کرنا، تو یہ کیا ہوتا ہے؟ یہ امپلائمنٹ لیجسلیشن ہوتا ہے، اوکے۔ اچھا، اس کے بعد جو ہے نا پھر آتا ہے ڈسکریمنیشن، کروشل آسپیکٹ آف امپلائمنٹ لیجسلیشن۔ اب یہ امپلائمنٹ لیجسلیشن کا ایک آسپیکٹ ہے اور اس میں کیا ہوتا ہے؟ امپلائمنٹ کے بارے میں آپ یہ لیجسلیٹ کرتے ہو کہ ہم نے جو ہے نا کسی بھی بندی کو ڈسکریمنیٹ نہیں کرنا، چاہے جو بھی ریس کا ہو، جینڈر کا یا ڈسیبلٹی کا، یہ ڈسکریمنیشن جو ہے نا آپ نے کیا کرنا ہے؟ ختم کرنا ہے۔ یا کچھ لوگ جو ہے نا ایسے کرتے ہیں کہ میری کمپنی کو چاہیے بندہ چاہیے لیکن وہ اس کلچر والی بندہ ہونا چاہیے، یا مسلم ہو یا نان مسلم ہو۔ کچھ جاب جو ہے نا وہ اسپیسیفک بھی ہوتے ہیں لیکن کچھ جاب میں آپ نے ڈسکریمنیشن نہیں کرنا ہوتا ہے، اوکے۔ ڈسیبلٹی از نو لانگر این ایشو فار امپلائر ٹو اگنور۔ اب یہ والا جو ڈسیبلٹی ایشو ہے ان دونوں میں تو پھر بھی بہت کمپنیاں جو ہے نا وہ کہتے ہیں کہ میل اور فیمیل، یا میل چاہیے مجھے یا فیمیل چاہیے کمپنی کے کام کے لیے، یا جو ہے نا مسلم چاہیے یا نان مسلم چاہیے، تو وہ جو ہے نا اس میں تو تھوڑا سا وہ ہوتے ہیں کہ آپ نے جو ہے نا لوگوں کو کلچر کے ساتھ جو ہے نا وہ اڈاپٹ کرنا ہے۔ فیمیل وارڈ ہے تو اس میں فیمیل نرس کی ضرورت ہوتی ہے، میل وارڈ ہے تو اس میں میل نرس کی ضرورت ہوتی ہے، کچھ کلچر میں ہی اسے۔ لیکن ڈسیبلٹی کو آپ کبھی بھی اگنور نہیں کر سکتی، کیونکہ ڈسیبلٹی جو ہے نا یہ کیا ہے
کہ یہ جو ہے نا ان چیزوں کے لیے آپ نے کوئی الٹرنیٹ ریزنیبل سٹیپس اٹھانے ہوتے ہیں. اگر کوئی بندہ انٹلیکچوئل ہے، اس کے ساتھ سکلز ہیں، لیکن وہ تھوڑا سا ڈسیبل ہے، تو آپ نے جو ہے نا اس کے لیے پھر کیا کرنا ہے، کچھ الٹرنیٹ کام کرنا ہے، کچھ الٹرنیٹیوز کے لیے سوچنا ہے، اور وہی ڈسیبل بندہ جو انٹلیکچوئل ہے، جس کے ساتھ سکلز ہیں، اس کو آپ نے ایکوموڈیٹ کرنا. تو ڈسیبلٹی کی وجہ سے آپ نے کسی کو اگنور نہیں کرنا ہے. اوکے. اچھا، پھر جو ہے نا وہ ہوتا ہے ڈسپلن. ڈسپلن میں کیا ہوتا ہے، گریوینس پروسیجر ڈسمزل اینڈ ایکسٹرنل ایجنسیز LCS یا ٹرائبیونلز EU وغیرہ. تو یہ جو ہے نا ہم ان ڈیٹیل میں ابھی پڑھتے ہیں کہ ڈسپلن کیا ہوتا ہے. ڈسپلن میں پیمز کین ناٹ جسٹ سیک ورکرز. پیمز کا مطلب یہ کہ جو اسٹیک ہولڈرز ہوتے ہیں، کمپنی کے شیئر ہولڈرز ہوتے ہیں، تو وہ شیئر ہولڈر کو صرف یہ نہیں کرنا کہ میں نے ابھی اس بندے کو ہائر کیا، اس کو ختم کرو، ٹرمینیٹ کرو، بس اس کا کوئی اور کام نہیں ہوتا. نہیں، آپ نے جو ہے نا اس طرح بھی نہیں کرنا کہ بندے کو ہائر کرو اور پھر ٹرمینیٹ کرو، اپنی مرضی سے سب کچھ چلتے رہو. نہیں، وائڈ رینج آف پروسیجر اینڈ اسٹیپس اینڈ ڈیلنگ ود دا ورک پلیس کمپلیکٹ. آپ نے جو ہے نا ڈفرینٹ پروسیجرز آپ نے اپلائی کرنی ہے. ایسا نہیں کہ معمولی سا کمپلیکٹ آ گیا اور آپ نے بندے کو جو ہے نا ٹرمینیٹ کر دیا. آپ نے جو ہے نا کیا کرنا ہے، جو بھی کمپلیکٹ آتا ہے ورک پلیس میں، تو آپ نے انفارمل میٹنگز کرنی ہے، پھر فارمل میٹنگز کرنی ہے، وربل وارننگ دینی ہے، پھر جو ہے نا ریٹنگ وارننگ دینی ہے، پھر گریوینس پروسیجر ہے، پھر ورکنگ ود ایکسٹرنل ایجنسی ہے. تو سب سے پہلے آپ انفارملی اس بندے کو سمجھاؤ گے کہ یہ کام جو ہے نا اس طرح نہ کرو. پھر جو ہے نا اگر انفارمل ہمارا فارمل میٹنگ میں اس کو سمجھاؤ گے. فارمل میٹنگ میں نہیں تو پھر آپ اس کو وربل وارننگ دو گے کہ اگر اس طرح کام آپ کرتے ہو تو ہم آپ کو جو ہے نا ٹرمینیٹ کریں گے. پھر ریٹن وارننگ دو گے. پھر گریوینس پروسیجر یہ کہ آپ اس بندے کو جو ہے نا کمپلینٹ کا حق دیں گے کہ وہ فارملی کیا کرے. وہ اگر خفا ہے، وہ امپلائمنٹ خفا ہے، گریوینس کا اظہار کرتے، تو اس کو فارمل کمپلینٹ کا حق ہو. ورکنگ ود ایکسٹرنل ایجنسیز. اور پھر بھی جو ہے نا آپ اس طرح ہائر نہیں کرو گے، ٹرمینیٹ نہیں کرو گے. جو ایکسٹرنل ایجنسیز ہے اس کے ساتھ جو ہے نا آپ ورک آؤٹ کرو گے. جو لیبر یونین ہے یا گورنمنٹ ریگولیٹری باڈیز ہے، تو ان کے ساتھ جو ہے نا آپ کیا کرو گے، ان کے ساتھ آپ ورک کرو گے، ان کے ساتھ جو ہے نا ڈیسائیڈ کرو گے. تو ڈسپلن ایک پراپر وے، ایک پراپر چینل جو ہے نا، آپ جب بھی آپ اپنے آرگنائزیشن پہ پرفارم کرتے ہو تو لوگوں کا امپلائمنٹ کا ٹرسٹ جو ہے نا اس پہ بڑھتا ہے. اوکے. اچھا، پھر اس کے بعد آتا ہے ڈیولپمنٹ. ڈیولپمنٹ پھر نیکسٹ فنکشن ہے ہیومن ریسورس مینجمنٹ کا. اس میں کیا ہوتا ہے، اس میں جو ہے نا ڈیولپمنٹ میں اپرچونیٹیز، پروموشن، پرسنل ڈیولپمنٹ، کنٹینیوئنگ پروفیشنل ڈیولپمنٹ. اب ڈیولپمنٹ کیا ہوتا ہے، ڈیولپنگ این امپلائی کین بی ریگارڈیڈ ایز انویسٹنگ ان اویلیبل ایسٹ. اب ایک امپلائی کو جو ہے نا آپ ڈیولپ کرتے ہو، تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ ڈیولپ کرتے ہو اور وہ ڈیولپمنٹ جو ہے نا اس کی پرسنل بینیفٹس کے لیے ہوتا ہے. نہیں، وہ ڈیولپمنٹ آپ ایک انویسٹمنٹ، ٹائپ آف انویسٹمنٹ آپ کرتے ہو. آپ کے امپلائی ہیں، آپ نے اس کو جو ہے نا کیا اسکلفل کر دیا، اس کے نالج کو امپروو کرنے کی کوشش کی، اس کی اسکلز کو امپروو کرنے کی کوشش کی. تو یہ آپ کے آرگنائزیشن کے لیے ایک ایسٹس ہے، اور یہ اسکل جو ہے نا یہ آپ کے آرگنائزیشن کی کام آئیں گے. اوکے. تو یہ آپ ایک انویسٹمنٹ کرتے ہو. سورس آف موٹیویشن. اب یہ ڈیولپمنٹ جو ہے نا یہ سورس آف موٹیویشن بھی امپلائیز کے لیے ہوتا ہے کہ ان کے لیے ورک شاپ ارینج ہوتے ہیں، ان کے لیے اسکل سیمینارز ارینج ہوتے ہیں. سورس آف ہیلپنگ دا امپلائی فلفل پوٹینشیل. اور یہ جو ہے نا امپلائی کی جو پوٹینشیل ہے اس کو فلفل کرنے کا ایک ہیلپنگ سورس بھی ہے ڈیولپمنٹ. اس کو آپ اپرچونیٹیز پرووائڈ کرتے ہو کہ وہ کیا کریں، اپنی جو پوٹینشیل ہے اس کو ڈیولپ کرے. تو اس میں جو ہے نا پرسنل ڈیولپمنٹ بھی آتا ہے اور پروفیشنل ڈیولپمنٹ بھی، اسکل نالج وائز میں اس کی جو پرسنل لیول پہ ڈیولپمنٹ ہوتا ہے، پروموشن وغیرہ ہوتے ہیں، وہ سارے کے سارے ڈیولپمنٹ پہ ہی آتے ہیں. اچھا، اس کے بعد جو ہے نا پھر ٹریننگ ہے. ٹریننگ از سیملر ٹو دا ڈیولپمنٹ. جیسا کہ ڈیولپمنٹ ہے لیکن ڈیولپمنٹ ایک اوور آل پروسیس ہوتا ہے. ٹریننگ میں آپ پریکٹیکلی جو ہے نا آپ پرفارم کرتے ہو، اس بندے کو آپ اپرچونیٹیز پرووائڈ کرتے ہو. اس میں آپ نیو اسکلز کریٹ کرتے ہو، نیو سسٹم، امپروو ایفیشینسی وغیرہ، ان چیزوں پہ آپ فوکس کرتے ہو. اس میں جو ہے نا سیملر ٹو ڈیولپمنٹ، پرووائڈ نیو اسکلز فار دا امپلائی، keep the employee up to date with the changes in the field, aims to improve efficiency, can be external or in house. تو اس میں نیو اسکل پرووائڈ کرتے ہو آپ امپلائیز کو، اور امپلائیز کو جو ہے نا آپ اپ ٹو ڈیٹ رکھتے ہو ایکسٹرنل مارکیٹ کے ساتھ. جو ہے نا کمپٹیشن میں آپ جو ہے نا ٹریننگ دیتے ہو اپنی امپلائی کو. ایمس ٹو امپروو ایفیشینسی. اور مین ایم آپ کا کیا ہوتا ہے کہ آپ اپنی امپلائی کو ٹریننگ دیتے ہو، اس کا مین ایم یہ ہوتا ہے کہ آپ ایفیشینسی کو کیا کرو، امپروو کرو. کین بی ایکسٹرنل. اور اب یہ جو ٹریننگ ہوتا ہے یہ ایکسٹرنل بھی ہوتا ہے. آپ نے ڈفرینٹ کمپنیز کو دیکھا ہوگا کہ وہ باہر کے کمپنیز کو جو ہے نا باہر کے کنٹریز کو اپنے لوگ بیچتے ہیں، کس چیز کے لیے،
ادھر جو ہے نا پریکٹس کے لیے، ٹریننگ کے لیے، یا ان ہاؤس اپنے آرگنائزیشن ود ان آرگنائزیشن لوگ آتے ہیں اور ادھر جو ہے نا ان کو ٹرین کرتے ہیں. اوکے. اچھا پھر اس کے بعد جو ہے نا ریوارڈ سسٹم بھی ایک فنکشن ہوتا ہے جس میں بینیفٹس وغیرہ سروسز بینیفٹس وغیرہ کی بات ہوتی ہے. ریوارڈ سسٹم دا سسٹم آف پے اینڈ بینیفٹس یوز بائی دا فیم ٹو ریوارڈ ورکرز. یہ جو اسٹیک ہولڈرز ہوتے ہیں وہ اپنی ورکرز کو جو ہے نا ریوارڈ دیتے ہیں ان دا فارم آف پے اور بینیفٹس. سیلریز بھی ریوارڈ سسٹم میں آتے ہیں. بینیفٹس ایکسٹرا بینیفٹس اب دیتے ہیں وہ بھی. اس میں کیا ہوتا ہے منی ناٹ دا اونلی میتھڈ. اب ریوارڈ سسٹم میں صرف یہ نہیں کہ آپ پیسے دے دو، اور بھی بہت سارے کام ہوتے ہیں اس کو ریکگنائز کرنے کے لیے، ایک امپلائمنٹ کو ریکگنائز کرنے کے لیے. فرنجی بینیفٹس جیسے کہ ایکسٹرا کمپنسیشن آپ دیتے ہو، ایکسٹرا کمپنسیشن ان دا فارم آف ناٹ اونلی منی. آپ جو ہے نا ان کو حالی لیو پہ آپ دیتے ہو، آپ ان کو جو ہے نا کوئی ٹرپس وغیرہ جو ہے نا وہ ارینج کرتے ہو ان کے لیے. فلیکسیبلٹی ایٹ ورک میں جو ہے نا آپ فلیکسیبلٹی جو ہے نا پیدا کرتے ہو. آپ ان کو کہتے ہو کہ یہ سمر ہے، سمر سیزن میں جو ہے نا خیر ہے آپ نے جو ہے نا 1 گھنٹہ کم کام کرنا ہے. یا جو ہے نا آپ ان کو کہتے ہو کہ آپ کا ورکنگ ہاور جو ہے نا آپ کے لیے اوور ٹائم جو ہے نا آپ فکس کرتے ہیں، یا ان کے ورکنگ ہاور کو آپ تھوڑا سا کم کرتے ہو. ہالیڈیز چھٹیاں وغیرہ جو ہے نا آپ ان کو زیادہ کرتے ہو. تو یہ کیا ہوتا ہے، یہ ریوارڈ سسٹم ہوتا ہے. اچھا اس کے بعد جو ہے نا پھر ہیومن ریسورس مینجمنٹ کے فنکشن میں ٹریڈ یونین بھی آتے ہیں. ٹریڈ یونین جو ہے نا یہ کیا ہوتا ہے، یہ کنسلٹیشن میں، آرگنائزیشن کی کنسلٹیشن میں یہ امپورٹنٹ ہوتے ہیں. اب ٹریڈ یونین جو ہے نا اس میں امپورٹینس فار بلڈنگ ریلیشن شپ ود امپلائیز ریپرزینٹیٹیو. ٹریڈ یونین کیا ہوتا ہے؟ ٹریڈ یونین امپلائیز کا ریپرزینٹیٹیو ہوتے ہیں. امپلائیز کے ریپرزینٹیٹیو، ایک امپلائیز کے ایک یونین ہوتا ہے اور اس یونین کا ایک صدر ہوتا ہے، اور وہ جو ہے نا ان امپلائیز کی یونین کو کیا کرتے ہیں، ریپرزینٹ کرتے ہیں. تو امپورٹینس آف بلڈنگ ریلیشن شپ ود امپلائیز ریپرزینٹیٹیو. جب بھی آپ کوئی آرگنائزیشن چلاتے ہو اور آپ کی جو امپلائیز ہوتے ہیں تو ان کو آپ ضرور جو ہے نا اعتماد میں لو گے. ان کی یونین خاص کر جو ہے نا آپ ان کے ساتھ جو ہے نا ریلیشن شپ میں رہو گے، ان کے ساتھ آپ کی ریلیشن شپ بیسٹ ہونی چاہیے. رول آف ٹریڈ یونین ہیز چینج. پہلی زمانے میں جو ٹریڈ یونین تھی وہ صرف جو ہے نا وہ کس چیز پہ فوکس کرتی تھی، ٹریڈیشنلی وہ سیلریز اور اس چیز پہ فوکس کرتی تھی کہ ہمیں کم سے کم کام مل جائے. لیکن ماڈرن زمانے کی جو ٹریڈ یونین جتنی بھی آپ دیکھتے ہو، جیسے کہ نرسز ہے، نرسنگ میں ینگ نرسز ایسوسیشن ہے، یا پروونشل نرسز ایسوسیشن ہے، یا ڈسٹرکٹ نرسز. تو یہ ساری کی ساری ان کا فوکس صرف یہ نہیں ہوتا کہ ہمیں سیلری زیادہ دے، ان کے ساتھ ساتھ یہ کہتے ہیں کہ ہمیں جاب سیکیورٹی، ٹریننگ اور ٹیکنالوجی کے ساتھ بھی ہمیں جو ہے نا کیا کریں، اپ ٹو ڈیٹ رکھے. تو یہ ان چیزوں پہ بھی یہ لوگ اب فوکس کرتے ہیں. اچھا امپورٹینس آف کنسلٹیشن اینڈ نیگوشیشن اینڈ ورکنگ ود ٹریڈ یونینز. اب کنسلٹیشن اور نیگوشیشن بھی آپ جو ہے نا ٹریڈ یونین کے ساتھ جو ہے نا کرو گے، ان کے ساتھ آپ کام کرو گے، ان کو جو ہے نا آپ ڈیسیجن میکنگ میں ان کو کیا کرو گے، شامل کرو گے. کنٹریبیوٹس ٹو اسموتھ چینج مینجمنٹ اینڈ لیڈرشپ. اب ان کا مین کام کیا ہوتا ہے، جب بھی آپ ان کے ساتھ جو ہے نا کوآپریٹ کرتے ہو، کنٹریبیوٹ کرتے ہو، ڈیسیجن میکنگ ان کے ساتھ آپ کرتے ہو ٹریڈ یونین کے ساتھ، تو آپ کی جو چینج مینجمنٹ ہوتا ہے وہ اسموتھ چلا جاتا ہے. کیونکہ جب بھی آپ آرگنائزیشن میں چینج لے کے آتے ہو نا، اور آپ نے جو ہے نا ٹریڈ یونین کو اعتماد میں نہیں لیا ہو، تو وہ لوگ پھر ریزسٹنس پیش کرتے ہیں. تو جب بھی ان کو آپ اعتماد میں لے لو، ان کے لوگوں کو آپ ڈیسیجن میکنگ میں جو ہے نا آپ ان کو شامل کرو، تو وہ لوگ جو ہے نا پھر مزاحمت یا ریزسٹنس شو نہیں کرتے. اوکے. اور لیڈرشپ جو ہے نا ان کے ساتھ بھی آپ کوآپریٹ کرتے ہیں. اسکلز پر آرگنائزیشنل نیڈ. آپ کے آرگنائزیشن جو اسکلز درکار ہوتے ہیں تو وہ بھی جو ہے نا پھر وہی لوگ جو ہے نا آپ کو پرووائڈ کرتے ہیں. اچھا اس میں جو ہے نا پھر ہے ہیومن ریسورس مینجمنٹ میں پروڈکٹیوٹی میں کیا ہوتا ہے، آؤٹ پٹ پر ورک پر پیریڈ آف ٹائم میئرنگ پرفارمنس. اس کے تھرو پروڈکٹیوٹی کے تھرو ہم آرگنائزیشن کی پرفارمنس کو میئر کرتے ہیں. یہ کیا ہوتا ہے، میئرنگ پرفارمنس آرگنائزیشن کی، ہاؤ ٹو ایویلویٹ ورکرز کنٹریبیوشن. اس میں جو ہے نا پروڈکٹیوٹی میں آپ سمپلی جو ہے نا کیا کرتے ہو، آپ جو آرگنائزیشن کی جو امپلائمنٹس ہوتے ہیں، امپلائیز ہوتے ہیں، تو ان امپلائیز کی پرفارمنس کو آپ میئر کرتے ہو. آپ جو ہے نا ڈفرینٹ اسٹریٹجی سے، ان کے پروڈکٹس سے، ان کے سیلز سے وغیرہ سے، ان چیزوں سے جو ہے نا آپ ان کی پروڈکٹیوٹی کو میئر کرتے ہو، اور پروڈکٹیوٹی سے آپ کو جو ہے نا ان امپلائیز کی پرفارمنس کا پتہ چلتا ہے. اب اسی کے تھرو جو ہے نا آپ ورکر کی کنٹریبیوشن کو آپ ویلیبل کرتے ہو. جب بھی آپ کے آرگنائزیشن میں پرفارمنس اپرائزل ہوتا ہے
परफॉर्मेंस को चेक करना होता है, प्रोडक्टिविटी को चेक करना होता है, तो आपके वर्कर जो है ना वो उसके जो कंट्रीब्यूशन होते हैं, जिस बंदे के ज्यादा कंट्रीब्यूशन है तो उसको ज्यादा एक्नॉलेज किया जाएगा, जिस बंदे की कम कंट्रीब्यूशन है तो उसको कम एक्नॉलेज किया जाएगा। डिफिकल्टी एंड मेजरिंग सम टाइप्स ऑफ आउटपुट स्पेशली इन द सर्विस इंडस्ट्री। अब कुछ आउटपुट्स में जो है ना डिफिकल्टी होती है, कुछ आउटपुट जो है ना आप उनकी प्रोडक्टिविटी को आप मेजर नहीं कर सकते। जैसे कि सर्विस डिपार्टमेंट होता है, सर्विस डिपार्टमेंट जो सेल्स मार्केटिंग होता है, तो सेल मार्केटिंग के लोगों का जो परफॉर्मेंस लेवल होता है, परफॉर्मेंस अप्राइजल मुश्किल होता है। क्यों? क्योंकि वो ज्यादा सब्जेक्टिव टाइप के होते हैं। उसमें जो है ना क्या होता है, उसमें ज्यादा इनटेंजिबल होता है, जैसे कस्टमर सेटिस्फेक्शन है या जो है ना प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल्स वगैरह है, कि ये चीजें ऐसी थी ये इनटेंजिबल। अब अगर आप किस चीज का आप जो है ना इनपुट डिपार्टमेंट का आप वो सोचते हो कि जहाँ पे जो है ना प्रोडक्ट प्रिपेयर होते हैं, तो जहाँ पे प्रोडक्ट प्रिपेयर होते हैं तो डायरेक्टली जो है ना आपको उनका पता चलता है कि आज आपने जो है ना इतनी ये चीजें जो है ना आपने इतनी पाइप केजी जो है ना आपने चीजों को प्रिपेयर किया 10 केजी, तो उनकी प्रोडक्टिविटी डायरेक्टली पता चलते हैं। लेकिन कुछ डिपार्टमेंट जैसे कि सर्विस डिपार्टमेंट, सेल मार्केटिंग है, तो उसमें ज्यादा पता नहीं चलता, उसकी परफॉर्मेंस या प्रोडक्टिविटी को मेजर करना थोड़ा सा मुश्किल होता है। अप्राइजल या असेसमेंट आप किस तरह करोगे? जब भी आप प्रोडक्टिविटी असेसमेंट या परफॉर्मेंस अप्राइजल या परफॉर्मेंस असेसमेंट आप करोगे, तो आप सबसे पहले आपने नॉन जजमेंटल रहना है। आपने ये नहीं करना कि ये जो है ना मेरा रिलेटिव है, ये जो है ना मेरा दोस्त है, ये डिपार्टमेंट वाली जो है ना मेरे करीब है, ये वाली चीजें जो है ना आप नहीं करोगे, नॉन जजमेंटल आप रहोगे। इन्वॉल्व द वर्कर एंड नॉमिनेटेड अप्राइजर। आपने जो है ना वर्कर को भी अपने अप्राइजल में, अपने असेसमेंट प्रोसेस में शामिल करना है। और जो नॉमिनेटेड अप्राइजर होते हैं, बहुत सी कंपनीज में जब भी परफॉर्मेंस अप्राइजल होते हैं तो उसमें कुछ लोगों को सेलेक्ट किया जाता है कि आप हमारी टीम के साथ ही रहोगे, और या वो टीम जो है ना वो असेसमेंट करता है। एग्रीइंग स्ट्रेंथ्स वीकनेसेस एंड वेज फॉरवर्ड टू हेल्प बोथ एम्प्लॉय एंड ऑर्गेनाइजेशन। अब आप ऐसा नहीं करोगे कि एक बंदा है और उसकी वीकनेसेस है और एक वीकनेसेस पे आप जो है ना उनको टर्मिनेट करो, या स्ट्रेंथ ज्यादा है, स्ट्रेंथ पे भी जो है ना आप उनको एग्री होंगी, वीकनेसेस पे आप एग्री होगी, स्ट्रेंथ पे तो वैसे भी लोग एग्री होते हैं, लेकिन वीकनेसेस और आप जो है ना ये करोगे कि एम्प्लॉयज ऑर्गेनाइजेशन के साथ आप वे फॉरवर्ड सोचोगे। आप उन्हें कहो कि अगले इस मरतबा तो आपकी वीकनेसेस इतनी थी, अगले मरतबा ये वीकनेसेस नहीं होना चाहिए, ओके। तो वे फॉरवर्ड जो है ना आप सोचोगे। अच्छा, अब फंक्शन ऑफ ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट, जैसे कि हमने पहले सारी की सारी फंक्शन पढ़ी, तो वही की वही है कि सबसे पहले आपने जॉब एनालिसिस करना है। जॉब एनालिसिस आपने किस तरह करना है कि आपने जो है टास्क को आइडेंटिफाई करना है, ड्यूटी स्किल्स क्या, कौन सी ड्यूटीज जो है ना आपकी जॉब के लिए चाहिए, कौन सी स्किल्स आपकी जॉब के लिए चाहिए, तो ये आते हैं आपकी जॉब एनालिसिस में। जैसे कि रिक्रूटमेंट में हमने कहा था कि सबसे पहले आपने जो है ना क्या करना है, आपने अपनी जॉब को जो है ना उसको एनालाइज करना है कि मेरी जॉब के लिए कौन कौन से लोग चाहिए। फिर जो है ना प्लानिंग फ्यूचर नीड्स एंड सप्लाईज, आपने जो है फ्यूचर नीड सप्लाई के बारे में प्लान करना है। रिक्रूटिंग एंड सिलेक्टिंग एम्प्लॉइज, ओरिएंटिंग एंड ट्रेनिंग एम्प्लॉइज, मैनेजिंग वेजेस एंड बेनिफिट्स, उनकी सैलरीज वगैरह को मैनेज करना है। परफॉर्मेंस अप्राइजल और कम्युनिकेटिंग डिसिप्लिन और सर्विसेज ऑर्गेनाइजेशन मैनेजमेंट और एम्प्लॉइज, इनके साथ आपने जो है ना कम्युनिकेशन करना। बिल्डिंग एम्प्लॉय कमिटमेंट इंसेंटिव्स और एम्प्लॉय कमिटमेंट या रिटेंशन, जिसको हम कहते हैं ना, एम्प्लॉय रिटेंशन को आपने बढ़ाना है। रिटेंशन मीन कि आपने उनको वर्कफुल पॉजिटिव एनवायरनमेंट जो है ना उनको प्रोवाइड करना है। पॉजिटिव एनवायरनमेंट से क्या होगा, वो लोग जो है ना उधर खुश हो गया और आपकी कंपनी को वो लीव नहीं करेगा, ओके। तो क्या होगी, आप एम्प्लॉयज को एंगेज रखोगे। तो ये फंक्शन होते हैं जो सारी की सारी हमने डिस्कस की। अब लाइन मैनेजर की रिस्पॉन्सिबिलिटीज क्या होते हैं? लाइन मैनेजर वो मैनेजर जो डायरेक्टली इन्वॉल्व होता है वर्क में, तो उसका जॉब प्लेसिंग काम होता है कि इस बंदे को यहाँ पे लगा दो, इसको यहाँ पे लगा दो। ये लाइन मैनेजर का, लाइन मैनेजर जैसे कि टीम लीडर होता है, उसको जो है ना हर एक बंदे को बताता है कि आपने ये काम करना है। ये ओरिएंटिंग न्यू एम्प्लॉयज को जो है ना उन्हें क्या करना है, उन्होंने जो है ना ओरिएंटेशन देना है। ओरिएंटेशन बाद में इन डिटेल में भी हम पढ़ेंगे। इसमें सिंपली आप जो है ना लोगों को उनकी काम समझाते हो। अन जॉब ट्रेनिंग ऑफ एम्प्लॉयज की अन जॉब ट्रेनिंग, जॉब में है उनको इम्प्रूवमेंट चाहिए, अप टू डेट रहना चाहिए, तो अन जॉब ट्रेनिंग भी जो है ना लाइन मैनेजर का। इंटरप्रेटिंग कंपनी पॉलिसीज एंड प्रोसीजर, कंपनी की जो पॉलिसीज प्रोसीजर है तो उनको आप एक्सप्लेन करते हो, जो आपके एम्प्लॉयज है उनके इंटरप्रेट करते हो। कंडक्टिंग जॉब अप्राइजल भी या जॉब असेसमेंट भी जो है ना ये काम होता है कि कौन सा बंदा काम करता है, कौन सा काम नहीं करता, ये भी लाइन मैनेजर का काम होता है। कंट्रोलिंग लेबर कॉस्ट, मजदूरों की जो अखराजात वगैरह होते हैं उसका कैलकुलेशन वगैरह उसको कंट्रोल करना, ये सब कुछ लाइन मैनेजर का काम होता है। लेबर प्रोटेक्शन एंड डिसिप्लिन, लेबर प्रोटेक्शन और लेबर का डिसिप्लिन
یہ سب کچھ جو ہے نا یہ بھی لائن مینیجر ہی کنٹرول کرتا ہے کہ اس کو جو ہے نا کون سی پروٹیکٹیو انوائرمنٹ، کس طرح کی انوائرمنٹ اس کو چاہیے، اور ساتھ میں جو ہے نا ڈسپلن، کون سی ڈسپلن، کس طرح کے ڈسپلن میں وہ لوگ آتے یا نہیں آتے، یہ سب کچھ. پھر اس کے بعد ہوتے ہیں اسٹاف مینیجر. اسٹاف مینیجر جو لائن مینیجر کے ساتھ سپورٹیو ایکشن پرفارم کرتا ہے اس کو کہتے ہیں. یہ اسٹاف مینیجر ڈائریکٹلی انوالو نہیں ہوتی کام میں. تو اس کا 3 قسم کے، ایک لائن فنکشن ہوتا ہے، کوآرڈینیٹنگ فنکشن اور اسٹاف فنکشن. لائن فنکشن میں یہ کیا کرتا ہے، یہ جو لائن مینیجرز ہوتے ہیں ان کو ڈائریکٹ کرتے ہیں، ان کو جو ہے نا مینیج کرتے ہیں. اوکے، تو ڈائریکٹنگ مینیجنگ پیپل اینڈ ایچ آر ایم. تو یہ جو ہے نا یہ لائن فنکشن لائن مینیجر کی طرح یہ کام کرتے ہیں کہ یہ جو لوگ ہوتے ہیں ان لوگوں کو ڈائریکٹ اور مینیج کرتے ہیں. کوآرڈینیٹنگ فنکشن اس کا کیا ہوتا ہے کہ کوآرڈینیٹنگ ایچ آر ایم ایکٹیویٹیز اکراس دا آرگنائزیشن، کہ ایک آرگنائزیشن کے ہیومن ریسورس مینیجر ایک ڈپارٹمنٹ کے مینیجر کا دوسرے مینیجر کے ساتھ جو ہے نا تعلقات یا ریلیشن شپ وغیرہ ان چیزوں کو بلڈ اپ کرنا کوآرڈینیٹنگ فنکشن ہوتا ہے. اسٹاف فنکشن سیم ایز دا ایچ آر ایم فنکشن پلس لیبر ریلیشنز اینڈ کلیکٹیو بارگیننگ ود دا ٹریڈ یونین. جیسے کہ ایچ آر ایم فنکشن کی پلاننگ تھا، اس میں جو ہے ریکروٹمنٹ تھا، سلیکشن تھی، وہ ساری پروسیس جو ہے نا وہ اسٹاف فنکشن میں ہی آتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ جو ہے نا لیبر ریلیشن شپ اور کلیکٹیو بارگیننگ بٹوین دا ٹریڈ یونین کے ساتھ بارگیننگ کرنا، ان کے مطالبات کو جو ہے نا ماننا، ان کے مطالبات کو ڈسکس کرنا. تو یہ بھی کس کا کام ہوتا ہے، یہ بھی اسٹاف مینیجر کا کام ہوتا ہے. انشاءاللہ پھر نیکسٹ لیکچر میں جو ہے نا ہم ڈسکس کریں گے کنسپٹ آف ایچ آر ایم یا کنسپٹ آف ہیومن ریسورس مینجمنٹ ان ڈیٹیل. پھر وہاں پہ ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.